अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ के खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। बाबा अकबर खान जी जीवन की बड़ी से बड़ी समस्या का समाधान मात्र 72 घंटों में करते हैं, वो भी फोन पर। जिस्म फरोशी के अड्डे पर पुलिस का छापा। तेलंगाना के जिले हनमकुंडा के सुधानगर कॉलोनी के एक मकान में जिस्म फरोशी का अड्डा चलाए जाने की इत्तला पर टास्क फोर्स पुलिस की टीम ने मकान पर छापा मारते हुए रंगे हाथों 3 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। तेलंगाना में सर्दी की शिद्दत में दिन ब दिन इजाफा। महकमे मौसमियात के मुताबिक रियासत में अक़ल तरीन दर्जे हरारत मुत्तहिदा आदिलाबाद जिले में दर्ज किया गया। तेलंगाना के डायरेक्टर पब्लिक हेल्थ डॉक्टर जी श्रीनिवास राव की चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव की कदमबोसी के बाद एक बड़ा तनाज़ा। प्रगति भवन में मुनक़िदा इजलास में महकमे सेहत आमा के एक आला ओहदेदार ने एक बार नहीं बल्कि 2 बार चीफ मिनिस्टर KCR के पाँव छुए। इस दिन चीफ मिनिस्टर ने तकरीब से कबल डॉक्टर जी श्रीनिवास राव को 2 बार चीफ मिनिस्टर के पैर छूते हुए देखा गया। ऑल इंडिया बैंक एम्प्लॉयज एसोसिएशन, इंडियन बैंक्स एसोसिएशन, ओहदेदारों और बैंकों के इंतजामिया के साथ बातचीत नाकाम होने के बाद हफ्ते को 1 रोजा मुल्क गिर हड़ताल करने का फैसला। तेलंगाना हुकूमत ने सरकारी स्कूलों और कॉलेजों में ज़ेर तालीम बालिग तालिबात को हेल्थ किट्स की खरीदी और तकसीम के लिए 69 करोड़ 52 लाख रुपए की रकम को इंतजामी मंजूरी दे दी। हुकूमत तेलंगाना की जानिब से रियासत के हर असम्बली हल्के में एक फायर स्टेशन कायम करने का फैसला। हुकूमत की जानिब से रियासत में 15 नए फायर स्टेशन कायम करने और 382 ओहदे यानी 367 मुस्तकिल और 15 आउटसोर्सिंग तश्कील देने का फैसला करते हुए अहकामात जारी। मुल्क के पहले प्राइवेट रॉकेट की कामयाब लॉन्चिंग। इसरो ने तारीख रकम कर दी। 3 घंटे की उल्टी गिनती के बाद आज सुबह 11:30 बजे प्रारंभ ने आंध्र प्रदेश के साहिली मुकाम श्रीहरिकोटे से कामयाबी के साथ उड़ान भरी। हैदराबाद की स्काई रूट एरोस्पेस कंपनी ने इस रॉकेट को तैयार किया। मुलाजमीन जायद वक्त दें या नौकरी छोड़ दें। एलन मस्क ने कहा, साइन अप न करने वालों को 3 महीने की तनख्वाह देकर उनका हिसाब बेबाक कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा, कामयाब होने के लिए ट्विटर को बहुत ज्यादा सख्त होने की जरूरत होगी। एशिया पैसिफिक खित्ता किसी भी मुल्क के लिए मैदान जंग नहीं। शी जिनपिंग ने कहा, जो ममालिक नई सर्द जंग शुरू करने की तैयारी कर रहे उन्हें हमारे मुल्क से इजाजत नहीं दी जाएगी। हमें एक हुदूद में रहकर एक दूसरे के साथ शफाफ और ईमानदारी रवैया अख्तियार करना चाहिए। नाज़रीन, वक्त चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर एक्सपीरियंस्ड ऑर्थोपेडिक सर्जन, बोन फ्रैक्चर, जॉइंट रिप्लेसमेंट, हिप रिप्लेसमेंट और स्पाइन सर्जरी कामयाबी से अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा न्यूरो सर्जरी, कार्डियोलॉजी, गैनाकोलॉजी, डेंटल, जनरल मेडिसिन, डायलिसिस और फिजियोथेरेपी जैसे शोबाजात में इंतहाई कामयाबी के साथ वाजबी फीस में इलाज किया जा रहा है। शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स। अस्पताल में 24 घंटे MRI, CT स्कैन, 2D डिजिटल एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ऑपरेशन थिएटर, ICU और लैब की सहूलत दस्तयाब है। आपकी उम्मीदों के ऐन मुताबिक जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद। ब्रेक के बाद की खबरों में दोबारा आपका खैर मक़दम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। जिस्म फरोशी के अड्डे पर पुलिस ने छापा मारते हुए 3 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। तेलंगाना के जिले हनमकुंडा के सुधानगर कॉलोनी के एक मकान में जिस्म फरोशी का अड्डा चलाए जाने की इत्तला पर टास्क फोर्स पुलिस की टीम ने मकान पर छापा मारते हुए रंगे हाथों 3 अफराद को गिरफ्तार कर लिया और 3 ख्वातीन को बचा लिया जिनसे जिस्म फरोशी करवाई जा रही थी। गिरफ्तार शुदगान को मजीद कार्रवाई के लिए हनमकुंडा पुलिस टास्क फोर्स टीम के हवाले कर दिया गया। दोनों शहरों में रात के औकात में सर्दी की लहर में इजाफे के साथ ही कई इलाकों में रात देर गए ट्रैफिक पर शहरियों की आमद व रफ्त मांद पड़ चुकी है और शहरी जल्द घरों को रवाना होने लगे हैं। शहर के कई इलाकों में रात देर गए जहां चहल पहल हुआ करती थी, उन इलाकों में सन्नाटा छाने लगा है और शहरी घरों को रवाना होने लगे हैं। दोनों शहरों के अलावा वनस्थलीपुरम, नवाही इलाकों, पल, बंडलागुड़ा, राजेंद्र नगर, अत्तापुर, शमशाबाद,
بعد ناگل، آرسی پورم، ابراہیم پٹنم اور دیگر میں رات کے اوقات میں درجہ حرارت میں کافی گراوٹ آ رہی۔ محکمہ موسمیات کی پیش قیاسی کے مطابق شہر میں درجہ حرارت میں گراوٹ کے ساتھ سردی کی لہر میں اضافے کے امکانات تھے، لیکن گزشتہ 2 یوم کے دوران درجہ حرارت میں اس قدر گراوٹ ریکارڈ نہیں کی گئی جتنی گزشتہ یوم ریکارڈ کی گئی۔ بتایا جاتا ہے کہ شام کے ساتھ ہی سرد ہواؤں کے سبب شہری مکانات کا رخ کرنے لگے ہیں اور رات دیر گئے بس اسٹیشن کے علاوہ دیگر مقامات پر موجود افراد کو آگ تاپتے دیکھا گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق جاریہ ہفتے کے دوران شہر حیدرآباد کے علاوہ تلنگانہ کے بیشتر اضلاع میں سردی کی لہر جاری رہے گی اور ضلع میدک، نرمل، عادل آباد کے علاوہ دیگر علاقوں میں درجہ حرارت میں غیر متوقع گراوٹ ریکارڈ کیے جانے کے امکانات ظاہر کیے گئے۔ بتایا جا رہا ہے کہ آئندہ 2 یوم کے دوران درجہ حرارت میں مزید گراوٹ ریکارڈ کی جائے گی اور شہر حیدرآباد کے نواحی و مضافاتی علاقوں میں بھی درجہ حرارت میں گراوٹ ریکارڈ کیے جانے کا امکان ہے۔ تلنگانہ کے ڈائریکٹر پبلک ہیلتھ ڈاکٹر جی سنواس راؤ کی چیف منسٹر کے چندرشیکھر راؤ کی قدم بوسی کے بعد ایک بڑا تنازع پیدا ہو گیا۔ پرگتی بھون میں منعقدہ اجلاس میں محکمہ صحت عامہ کے اعلیٰ عہدیدار نے ایک بار نہیں بلکہ 2 بار چیف منسٹر KCR کے پاؤں چھوئے تھے۔ اس دن چیف منسٹر نے تقریب سے قبل ڈاکٹر جی سنواس راؤ کو دوبارہ چیف منسٹر کے پیر چھوتے ہوئے دکھایا گیا ہے۔ اس واقعے کا ویڈیو وائرل ہو گیا۔ سب سے پہلے ڈاکٹر راؤ کو چیف منسٹر کو گلدستہ پیش کرتے ہوئے دیکھا گیا، اس کے بعد وہ ہال میں داخل ہوئے جہاں تقریب منعقد ہونے والی تھی۔ بعد ازاں ڈاکٹر سنواس نے اپنے پینٹ کے جیب سے ایک کاغذ کی پرچی نکالی اور KCR کے حوالے کیا۔ KCR نے جیسے ہی پرچی کو اپنی جیب میں رکھا تب ڈائریکٹر میڈیکل ہیلتھ نے KCR کی قدم بوسی کی۔ اس کے بعد ڈائریکٹر جی سنواس کو چیف منسٹر کے سامنے ہاتھ جوڑ کر التجا کرتے دیکھا گیا۔ انہوں نے ایک بار کی قدم بوسی پر اکتفا نہیں کیا بلکہ KCR کے ہال سے روانہ ہونے سے تھوڑی دیر قبل ڈاکٹر سنواس راؤ نے ایک بار پھر دوسری بار چیف منسٹر کے پیر چھوئے اور ہاتھ جوڑ کر ان سے کچھ درخواست کی۔ یہ واضح نہیں ہوا کہ ڈائریکٹر محکمہ صحت عامہ کی تحریر اور ان کی زبانی درخواست کا متن کیا تھا، لیکن قیاس لگایا جا رہا کہ ڈاکٹر سنواس راؤ آئندہ الیکشن میں TRS ٹکٹ پر انتخاب لڑنا چاہتے ہیں۔ عہدیداروں کی جانب سے KCR کی قدم بوسی کرنا نئی بات نہیں، سابق میں کئی بار اعلیٰ عہدیداروں نے علیحدہ پروگراموں میں KCR کے پیر چھوئے ہیں۔ آل انڈیا بینک امپلائیز ایسوسی ایشن AIBEA نے انڈین بینکس ایسوسی ایشن IBA عہدیداروں اور بینکوں کے انتظامیہ کے ساتھ بات چیت ناکام ہونے کے بعد ہفتے کو ایک روزہ ملک گیر ہڑتال کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ AIBEA نے بینکوں پر بڑھتے مختلف قسم کے حملوں کے خلاف اس ہڑتال کا اعلان کیا۔ AIBEA کے جنرل سیکرٹری CH وینکٹ چلم نے بتایا کہ ہڑتال میں 3 لاکھ ملازمین اور عہدیدار حصہ لیں گے۔ ہڑتال کے پیش نظر ملک بھر میں بینک خدمات متاثر ہونے کا امکان ہے۔ چیف لیبر کمشنر سینٹرل ریمس تیرو نے IBA کو مشورہ دیا تھا کہ قابل قبول حل تلاش کرنے AIBEA کے ساتھ باہمی مذاکرات کرے۔ چنانچہ IBA نے AIBEA کو بات چیت کے لیے مدعو کیا، جس میں ریجن ناگر صدر وینکٹ چلم، BS رام بابو، نند کمار چوہان، چنکر راول، DR تلجاپوکر اور للیتا جوشی کے علاوہ سٹی بینک اور MUFG بینک میں اس کے یونٹ کے نمائندے بھی شریک ہوئے۔ تلنگانہ حکومت نے سرکاری اسکولوں اور کالجوں میں زیر تعلیم بالغ طالبات کو ہیلتھ کٹس کی خریدی اور تقسیم کے لیے 69 کروڑ 52 لاکھ روپے کی رقم کو انتظامی منظوری دے دی ہے۔ زپر بیگ، سینیٹری نیپکن اور پانی کی بوتل پر مشتمل کٹس سرکاری اسکولوں اور سرکاری کالجوں میں زیر تعلیم 8ویں جماعت تا انٹرمیڈیٹ کی طالبات کو سن بلوغ ہیلتھ پروگرام کے تحت فراہم کیے جائیں گے۔ جاری کردہ احکام میں حکومت نے کہا ہے کہ اس کے مصارف کی تکمیل NHM نیشنل ہیلتھ فنڈز کے فنڈ سے کی جائے گی۔ اس ضمن میں کمشنر ہیلتھ و خاندانی بہبود و مشن ڈائریکٹر NHM ضروری کارروائی کریں گے۔ حکومت تلنگانہ کی جانب سے ریاست کے ہر اسمبلی حلقے میں ایک فائر اسٹیشن قائم کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ حکومت کی جانب سے ریاست میں 15 نئے فائر اسٹیشن قائم کرنے اور 382 عہدے، 366 مستقل اور 15 آؤٹ سورسنگ تشکیل دینے کا فیصلہ کرتے ہوئے احکامات جاری کیے گئے۔ حکومت کا مقصد اس عملے کے ذریعے فائر اسٹیشن کا مینٹیننس کرنا ہے۔ یہ فائر اسٹیشن ان اسمبلی حلقوں میں قائم کیے جائیں گے جہاں پہلے سے کوئی فائر اسٹیشن موجود نہیں۔ یہ فیصلہ اس وقت
लिया गया जब रुकन असम्बली स्टेशन घनपुर टी राजैया ने चीफ मिनिस्टर से उनके हलके में फायर स्टेशन के क़याम के लिए फंड्स मंजूर करने की दरख्वास्त की थी। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। Deals Done Property and Construction Dealing Services. Experience the difference. Custom remodeling and renovation. Complete kitchen remodeling. Complete bathroom remodeling. Basement finishing and remodeling. Interior and exterior painting. Electrical installation and repair. Plumbing installation and repair. Address: Kings Colony, Shastripuram, Hyderabad. Contact 984-936-3888 and 868-678-1110. बाबा अकबर खान जी जीवन की बड़ी से बड़ी समस्या का समाधान मात्र 72 घंटों में करते हैं, वो भी फोन पर। जैसे वशीकरण, मनचाहा प्यार, शादी न होना, तलाक, गृह क्लेश, प्रेम विवाह, मुतकरनी, सोतन दुश्मन से छुटकारा, काला जादू, गड़ाधन आदि तांत्रिक विद्या और रिद्धि सिद्धियों के मालिक काले इल्मों के बेताज बादशाह जो सभी समस्याओं का समाधान करते हैं। अगर आप भी किसी समस्या से परेशान हैं तो आज ही संपर्क करें बाबा अकबर खान जी से। और अब खबरों की तफसील। हिंदुस्तानी खलाई तहकीक तंजीम इसरो ने जुमे को मुल्क का पहला प्राइवेट रॉकेट विक्रम एस को कामयाबी से लॉन्च किया, जिसका नाम परराम्भ है। इस लॉन्चिंग के जरिए इसरो ने खलाई तहकीक के मैदान में सुनहरी तारीख रकम कर दी। 3 घंटे की उल्टी गिनती के बाद आज सुबह 11:30 बजे परराम्भ ने आंध्र प्रदेश के साहिली मुकाम श्रीहरिकोटे से कामयाबी के साथ उड़ान भरी। हैदराबाद की स्काई रूट एरोस्पेस कंपनी ने इस रॉकेट को तैयार किया है। इसका वजन 545 किलोग्राम है। ठोस ईंधन से चलने वाले और 6 मीटर लंबे सब ऑर्बिटल लॉन्च व्हीकल को साउंड रॉकेट लॉन्चिंग पैड से छोड़ा गया है। इसके अलावा 3 पेलोड के साथ इस रॉकेट की कामयाब लॉन्चिंग के साथ ही हिंदुस्तानी खलाई तहकीक के मैदान में एक और बड़ी छलांग लगा दी। स्काई रूट एरोस्पेस ने ट्वीट किया, दिल की धड़कन तेज, सबकी नजरें आसमान की तरफ हैं, जमीन सुन रही है। एलन मस्क ने ट्विटर के मुलाजमीन के साथ गैर मुतवक्किल सख्ती करते हुए कहा है कि वो या तो सख्त मेहनत करते हुए ज्यादा वक्त तक काम करने के अहद करें या फिर मुलाजिमत से दस्तबरदार हो जाएं। ये इतला मीडिया रिपोर्ट्स में दी गई है। वॉशिंगटन पोस्ट की खबर के मुताबिक सोशल मीडिया फर्म के नए मालिक ने मुलाजमीन को एक ईमेल में कहा कि अगर वो काम करना चाहते हैं तो उन्हें ज्यादा घंटे तक कमर तोड़ मेहनत करने का अहद करना चाहिए। एलन मस्क ने कहा है कि जब तक साइन अप ना करने वालों को 3 माह की तनख्वाह देकर उनका हिसाब बेबाक कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा है कि कामयाब होने के लिए ट्विटर को बहुत ज्यादा सख्त होने की जरूरत होगी। उसका मतलब है कि अमले को सख्त मेहनत और लंबे घंटे काम करने की जरूरत होगी। एलन मस्क ने मुलाजमीन से कहा है कि अगर वो नए ट्विटर का हिस्सा बनना चाहते हैं तो उन्हें शाम 5 बजे तक एक लिंक पर क्लिक करना होगा। उन्होंने कहा, आप जो भी फैसला करते हैं ट्विटर को कामयाब बनाने के लिए आपकी कोशिशों के लिए शुक्रिया। उन्होंने मुलाजमीन को एक ईमेल में कहा कि इनसे हफ्ते में कम से कम 40 घंटे दफ्तर में रहने की तवक्को की जाएगी। चीन के सदर शी जिनपिंग ने कहा है कि एशिया पैसिफिक खित्ता किसी भी मुल्क के लिए मैदान जंग नहीं, इसलिए किसी भी मुल्क को इसे मैदान जंग बनाने का ख्याल तुर्क कर देना चाहिए। रिपोर्ट के मुताबिक शी जिनपिंग के तहरीरी रिमार्क्स थाईलैंड के दारुल हुकूमत बैंकॉक में एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक ऑपरेशन APEC सरबराही इजलास के मौके पर एक कारोबारी तकरीब के लिए तैयार किए गए। सदर ने कहा कि जो ममालिक नई सर्द जंग शुरू करने की तैयारी कर रहे हैं उन्हें हमारे मुल्क से इजाजत नहीं दी जाएगी। हमें एक हदूद में रहकर एक दूसरे के साथ शफाफ और ईमानदारी का रवैया अख्तियार करना चाहिए। शुमाली कोरिया ने शी जिनपिंग और जापानी वज़ीर-ए-आज़म फोमियो किशिदा की मुलाकात के बाद मुख्तसर फासले तक मार करने वाला बैलिस्टिक मिसाइल फायर किया। अमेरिका और इसके इत्तेहादियों ने सख्त फौजी रद्दअमल से खबरदार किया। आखिर में फिर एक बार नजर सुर्खियों पर। जिस्म फरोशी के अड्डे पर पुलिस का छापा। तेलंगाना के जिले हनमकुंडा के सुधानगर कॉलोनी के एक मकान में जिस्म फरोशी का अड्डा चलाए जाने की इत्तला पर टास्क फोर्स पुलिस की टीम ने मकान पर छापा मारते हुए रंगे हाथों 3 अफराद को गिरफ्तार कर लिया।
تلنگانہ میں سردی کی شدت میں دن بدن اضافہ، محکمہ موسمیات کے مطابق ریاست میں اقل ترین درجہ حرارت متحدہ عادل آباد ضلع میں درج کیا گیا۔ تلنگانہ کے ڈائریکٹر پبلک ہیلتھ ڈاکٹر جی سرینواس راؤ کی چیف منسٹر کے چندرشیکھر راؤ کی قدم بوسی کے بعد ایک بڑا تنازعہ۔ پرگتی بھون میں منعقدہ اجلاس میں محکمہ صحت عامہ کے ایک اعلیٰ عہدیدار نے ایک بار نہیں بلکہ 2 بار چیف منسٹر KCR کے پاؤں چھوئے۔ اس دن چیف منسٹر نے تقریب سے قبل ڈاکٹر جی سرینواس راؤ کو 2 بار چیف منسٹر کے پیر چھوتے ہوئے دیکھا گیا۔ آل انڈیا بینک امپلائیز ایسوسی ایشن، انڈین بینکس ایسوسی ایشن، عہدیداروں اور بینکوں کے انتظامیہ کے ساتھ بات چیت ناکام ہونے کے بعد ہفتے کو 1 روزہ ملک گیر ہڑتال کرنے کا فیصلہ۔ تلنگانہ حکومت نے سرکاری اسکولوں اور کالجوں میں زیر تعلیم بالغ طالبات کو ہیلتھ کٹس کی خریدی اور تقسیم کے لیے 69 کروڑ 52 لاکھ روپے کی رقم کو انتظامی منظوری دے دی۔ حکومت تلنگانہ کی جانب سے ریاست کے ہر اسمبلی حلقے میں ایک فائر اسٹیشن قائم کرنے کا فیصلہ۔ حکومت کی جانب سے ریاست میں 15 نئے فائر اسٹیشن قائم کرنے اور 382 عہدے یعنی 367 مستقل اور 15 آؤٹ سورسنگ تشکیل دینے کا فیصلہ کرتے ہوئے احکامات جاری۔ ملک کے پہلے پرائیویٹ راکٹ کی کامیاب لانچنگ، اسرو نے تاریخ رقم کر دی۔ 3 گھنٹے کی الٹی گنتی کے بعد آج صبح 11:30 بجے پرارمبھ نے آندھرا پردیش کے ساحلی مقام سری ہری کوٹے سے کامیابی کے ساتھ اڑان بھری۔ حیدرآباد کی اسکائی روٹ ایرو اسپیس کمپنی نے اس راکٹ کو تیار کیا۔ ملازمین زائد وقت دیں یا نوکری چھوڑ دیں، ایلن مسک نے کہا سائن اپ نہ کرنے والوں کو 3 مہینے کی تنخواہ دے کر ان کا حساب بے باک کر دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کامیاب ہونے کے لیے ٹویٹر کو بہت زیادہ سخت ہونے کی ضرورت ہوگی۔ ایشیا پیسیفک خطہ کسی بھی ملک کے لیے میدان جنگ نہیں، شی جن پنگ نے کہا جو ممالک نئی سرد جنگ شروع کرنے کی تیاری کر رہے انہیں ہمارے ملک سے اجازت نہیں دی جائے گی۔ ہمیں ایک حدود میں رہ کر ایک دوسرے کے ساتھ شفاف اور ایمانداری کا رویہ اختیار کرنا چاہیے۔ اسی کے ساتھ خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔